हेलो, आई एम डॉक्टर इब्रार। आई एम फाइन एंड होप यू ऑल विल बी फाइन। आज इस वीडियो में आप मीज़ल्स यानी खसरे की वजूहात, अलामात, तशख़ीस, इलाज, इससे बचाव के लिए वैक्सीनेशन का तरीक़ाकार और ग़िज़ा के प्लान के साथ साथ चंद अहम सवालात के जवाबात के बारे में जान सकेंगे। खसरा क्या है? खसरा वायरस से फैलने वाली इंतहाई ख़तरनाक बीमारी है जो बड़ी तेज़ी से इंसानों में फैलती है, और ख़ास तौर पर ऐसे तरक्की पजीर ममालिक जिनमें खसरा वैक्सीन आलमी मेयार के मुताबिक नहीं की जाती, वहाँ यह बीमारी बच्चों में बहुत तेज़ी से अमवात का बायस बनती है। मीज़ल्स का दूसरा नाम रूबेला है, और अपने इस नाम की वजह से ये बीमारी जर्मन मीज़ल्स यानी रूबेला के साथ बहुत आसानी से कन्फ्यूज़ हो जाती है, जबकि दोनों बीमारियों के वायरसेस बहुत मुख्तलिफ हैं। खसरा की बीमारी वायरसेस से होती है जो वायरसेस की फैमिली पैरामैक्सोवायरिडी वायरस से ताल्लुक़ रखती है। ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस है। खसरे का फैलाव। खसरा सिर्फ मुतासरा इंसान से दूसरे इंसान में फैल सकता है, किसी जानवर से ये मुंतकिल नहीं होता। खसरा एयरबॉर्न बीमारी है, यानी जब कोई मुतासरा शख्स खांसता या छींकता है तो इसके मुंह और नाक से खारिज होने वाले पानी के छोटे छोटे ज़रात के अंदर खसरे का वायरस मौजूद होता है। ये वायरस 2 घंटे तक हवा या जिस सतह पर गिरे वहाँ मौजूद रह सकता है। जब कोई शख्स ऐसे मुतासरा शख्स की जद में आता है तो ये वायरस डायरेक्ट सांस या फिर आंखों, नाक और मुंह को छूने से दूसरे इंसान में मुंतकिल हो जाता है और दूसरे शख्स में बीमारी पैदा कर सकता है। वायरस के मुंतकिल होकर बीमारी पैदा करने का दौरानिया इंसानी जिस्म पर रैश शुरू होने के 4 दिन पहले और 4 दिन बाद के दौरान होता है। खसरे की बीमारी में सीजनल ट्रेंड मौजूद है। ये बीमारी हर 2 से 3 साल के बाद अपनी पीक के साथ आती है। ये बीमारी अमूमी तौर पर जनवरी से अप्रैल के महीनों के दौरान ज़्यादा मुतासर करती है, यानी मौसम बहार के इब्तदाई दिनों में इस बीमारी का फैलाव ज़्यादा होता है। खसरे की बीमारी का इंक्यूबेशन पीरियड 10 से लेकर 14 दिन तक है, लेकिन खसरे की वैक्सीन से होने वाले खसरे में इस वायरस का इंक्यूबेशन पीरियड 7 दिन है। इसका मतलब यह है कि अगर किसी बच्चे को खसरे से बचाव की वैक्सीन लगाई जाए और इसे इस वैक्सीन की वजह से खसरा हो तो इस सूरत में 7 दिन के बाद खसरे की अलामात आना शुरू होंगी। खसरा की अलामात। खसरा की अलामात को 3 स्टेजेस में तकसीम किया जाता है। नंबर 1 प्रोड्रोमल स्टेज, नंबर 2 एक्जेंथम स्टेज, नंबर 3 रिकवरी स्टेज। नंबर 1 प्रोड्रोमल स्टेज। ये स्टेज 3 दिन तक जारी रहती है। इस स्टेज में तेज़ बुखार होता है। इसके अलावा खसरे की 3 ख़ास अलामात जिन्हें 3C के नाम से जाना जाता है वो भी होती हैं। इनमें शामिल हैं नंबर 1 कफ़ यानी खांसी, नंबर 2 कंजक्टिवाइटिस यानी आँखों के सफ़ेद हिस्से का सुर्ख हो जाना, और कुराइज़ा यानी नाक के अंदर मेम्ब्रेन का सुर्ख हो जाना। 1 से 2 दिन बाद मुंह के अंदर सुर्ख रंग के धब्बे नज़र आते हैं जिन्हें कॉप्लिक स्पॉट कहते हैं। ये खसरा बुखार की खसूसियत हैं। ये स्पॉट्स मुंह के अंदर गाल पे सेकंड मोलर दांत के बिल्कुल सामने मौजूद होते हैं। नंबर 2 एक्जेंथम स्टेज। इस स्टेज में मुतासर शख्स की जिल्द पे सुर्खी माइल छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। ये मैक्लोपेपुलर रैश है जिसकी इब्तदा कानों के पिछले हिस्से से होती है, और ये रैश सर से शुरू होकर ऊपर से नीचे टांगों की तरफ फैलता है। रैश के फैलने का यह तरीक़ाकार भी खसरा की खसूसियत में शामिल है। नंबर 3 रिकवरी स्टेज। ये स्टेज रैश के नमूदार होने के 4 दिन के बाद शुरू होती है और 10 से लेकर 14 दिन तक जारी रहती है। खसरा की बीमारी की हतमी अलामात में जिस्म के वज़न का कम हो जाना, दस्त और मुसलसल खांसी का आना शामिल हैं। खसरा की बीमारी से ठीक होने के बाद अच्छी खबर यह है कि जिस शख्स को एक बार खसरे की बीमारी हो जाए, ऐसे शख्स में तमाम उम्र के लिए इस बीमारी के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़अत पैदा हो जाती है, यानी यह बीमारी ऐसे शख्स को दोबारा नहीं हो सकती। खसरा से मुतासरा शख्स में मौत की 3 बड़ी वजूहात होती हैं। यह बीमारी फेफड़ों को मुतासर करके नमूनिया, आंतों को मुतासर करके दस्त और दिमाग को मुतासर करके इसकी सूजन का बायस बनती है, जो बाद में जानलेवा साबित होती हैं। छोटे बच्चों में खसरा की बीमारी क़ुव्वत मुदाफ़अत को 6 माह के लिए कम कर देती है, जो बाद में जरासीम को मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा करने का मौका फराहम करती है, जिससे छोटे बच्चों में ज़्यादा अमवात वाक़ होती हैं। यह स्लाइड स्पेसिफिकली मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए है। मोस्ट सीरियस एंड फैटल कॉम्प्लिकेशन ऑफ measles or rubella is subacute sclerosing panencephalitis. It's very fatal in children under 2 years of age. It happens after 7 to 10 years of previous measles infection. Main cause of this subacute sclerosing panencephalitis is persistent measles infection, which causes inflammation of entire brain and damages it. This persistent measles infection is due to abnormal immunity response and genes mutation. Initial symptoms of this disease are just mood changes, but eventually it leads to seizures, coma, and if left untreated, this can cause death in children. ऐसे लोग जिनमें क़ुव्वत मुदाफ़अत कमज़ोर हो, खसरा की बीमारी ऐसे लोगों को बहुत बुरी तरह मुतासर करती है। ऐसे लोगों में खसरा की चंद मखसूस अलामात नज़र नहीं आती,
ان میں شامل ہیں کمپلیکس پارٹس اور ریش۔ ایسے مریضوں میں نمونیا اور دماغ کی سوجن کے رسک زیادہ ہوتے ہیں، اسی وجہ سے ایسے کمزور قوت مدافعت والے لوگوں میں اموات کی شرح زیادہ ہوتی ہے۔ خسرہ کی تشخیص کے لیے سیرولوجی ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جس میں خون کے سیرم میں خسرہ کی اینٹی باڈیز کو شناخت کیا جاتا ہے۔ خسرہ زیادہ تر ایسے لوگوں کو متاثر کرتا ہے جنہیں خسرے کی ویکسین نہ لگی ہو۔ خسرہ کی بیماری سے بچاؤ۔ خسرہ کی بیماری سے بچاؤ کے لیے سب سے بہترین چوائس خسرہ کی حفاظتی ویکسین لگوانا ہے۔ یہ ویکسین نیم مردہ خسرہ کی وائرس پر مشتمل ہوتی ہے، جسے مخصوص درجہ حرارت +2 to +8 پر سٹور کیا جاتا ہے۔ اس ویکسین کا پہلا انجیکشن 9 ماہ کی عمر میں، دوسرا انجیکشن 15 ماہ کی عمر میں بچوں کو لگایا جاتا ہے۔ اس کے بعد بوسٹر ڈوز 4 سے 5 سال کے بچوں کو دی جاتی ہے۔ یہ ویکسین 95% تک خسرے کی بیماری سے تحفظ فراہم کرتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 100 بچوں کو خسرہ سے بچاؤ کا انجیکشن صحیح طریقے سے لگایا جائے تو 95 بچوں کو خسرہ کی بیماری سے مکمل تحفظ حاصل ہوگا۔ ایسے علاقے جن میں خسرہ وبائی حالت میں موجود ہو۔ ایسے علاقوں میں نئے پیدا ہونے والے بچوں کو خسرہ سے بچانے کے لیے حاملہ خواتین کو اینٹی میزل اینٹی باڈیز یا امینو گلوبولنز لگائی جاتی ہیں، جو نئے پیدا ہونے والے بچوں کو پیدا ہونے کے بعد 9 ماہ تک خسرہ سے تحفظ فراہم کرتی ہے۔ خسرے کی بیماری کا علاج۔ خسرے کی بیماری کا کوئی خاص علاج موجود نہیں ہے، صرف سپورٹیو علاج کیا جاتا ہے۔ ایسے مریضوں کو ادویات صرف دوسرے جراثیم سے ہونے والے انفیکشن سے بچاؤ کے لیے دی جاتی ہیں۔ ایسے مریضوں میں پانی کی کمی کو دور کیا جاتا ہے اور تکلیف کو دور کرنے کے لیے درد کش ادویات دی جاتی ہیں۔ چھوٹے بچوں اور غذائی قلت کے شکار بچوں کو وٹامن اے کی خوراک بھی دی جاتی ہے، جو کہ 2 رنگوں کے کیپسول میں موجود ہیں، نیلے اور سرخ کیپسول۔ وٹامن اے خسرے کی بیماری کے خلاف قوت مدافعت کو بہت تیزی سے بڑھاتا ہے اور خسرے سے پیدا ہونے والی دوسری پیچیدہ بیماریوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ اگر خسرہ کی بیماری کسی علاقے میں وبائی شکل اختیار کر لے تو ایسی صورت میں متعلقہ صحت کی اتھارٹیز کو فوراً رپورٹ کیا جاتا ہے تاکہ وہ بروقت کارروائی کر کے اس بیماری کو مزید پھیلنے سے روک سکے۔ محکمہ صحت اسے کنٹرول کرنے کے لیے 2 طریقے استعمال کرتا ہے۔ نمبر 1، متاثرہ شخص کے ساتھ رابطے میں موجود تمام لوگوں کو میزلز ویکسین لگائی جاتی ہے۔ نمبر 2، حاملہ خواتین اور چھوٹے بچوں کو امیونو گلوبولنز لگائے جاتے ہیں۔ اب خسرے کی بیماری کے بارے میں پوچھے جانے والے چند اہم سوالات کے جوابات کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ سوال نمبر 1، خسرہ کی بیماری میں کون سی غذا استعمال کرنی چاہیے؟ خسرہ کی بیماری میں مکمل آرام کے ساتھ ساتھ پوری طرح نیند کرنی چاہیے۔ زیادہ مقدار میں پانی استعمال کرنا چاہیے، جن میں فریش جوسز شامل ہوں۔ کاربوہائیڈریٹس اور پروٹین سے بھرپور غذا استعمال کرنی چاہیے، جن میں گوشت، انڈے، دالیں، سبز پتوں والی سبزیاں اور تازہ پھل شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وٹامن اے سے بھرپور غذا استعمال کرنی چاہیے، جن میں شامل ہیں مچھلی کا تیل، شکرقندی، بیف لیور، گاجر اور خشک میوہ جات۔ سوال نمبر 2، خسرے سے بچاؤ کی ویکسین 9 ماہ کی عمر میں ہی کیوں دی جاتی ہے؟ خسرے سے بچاؤ کی ویکسین پیدائش کے فوراً بعد اس لیے نہیں دی جاتی کیونکہ نوزائیدہ بچے کو ماں سے ملنے والی اینٹی باڈیز کے تحفظ کی وجہ سے خسرے کی بیماری لاحق ہونے کا خدشہ موجود نہیں ہوتا، اور یہ اینٹی باڈیز 9 ماہ تک بچے کو مکمل تحفظ فراہم کرتی ہیں۔ اس لیے خسرے کی ویکسین 9 ماہ کی عمر میں لگائی جاتی ہے۔ سوال نمبر 3، کیا خسرے سے بچاؤ کی ویکسین لگنے کے بعد بھی خسرے کی بیماری ہو سکتی ہے؟ خسرے کی ویکسین لگنے کے بعد بھی خسرے کی بیماری ہو سکتی ہے کیونکہ خسرے سے بچاؤ کی ویکسین کا پہلا انجیکشن لگنے کے بعد 90% تک بچہ خسرے کی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ دوسرا انجیکشن لگنے کے بعد 95% تک بچہ خسرے کی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے، لیکن ابھی بھی 5% ایسے بچے موجود ہوتے ہیں جن میں خسرے کی بیماری ہونے کے چانسز موجود ہوتے ہیں۔